अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बल्ले के निशान को लेकर इस वक्त एक शोर मचा हुआ है। हालांकि इस वक्त इलेक्शन की हैसियत पर ख़ुद बहुत से सवालात हैं कि ये इलेक्शन कितने फेयर हैं और इसमें इलेक्शन कमीशन कैसे बिहेव कर रहा है। अब हुआ ये कि पेशावर हाई कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिलीफ दिया, लेकिन पेशावर हाई कोर्ट के उस रिलीफ को लेके इलेक्शन कमीशन ने कहा कि ये कैसे हो सकता है, हम तो मुस्लिम लीग नून के लिए हर तरह की आसानियां पैदा करेंगे। वो चूँकि बल्ले से डरते हैं इसलिए जाहिर है बल्ला नहीं होना चाहिए। अब मियाँ खेल साहब की अदालत का जो फैसला है सिंगल बेंच का, उसके खिलाफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक इंट्रा कोर्ट अपील कर दी कि आप मेहरबानी करें, इस फैसले को मुअत्तल करें और बल्ले का निशान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वापस छीन लिया जाए। आज अदालत लगी और पेशावर हाई कोर्ट ने इस मामले पर लंका ढा दी। इलेक्शन कमीशन ने वहाँ पे जो मौक़िफ़ रखा है, जो बात की है, वो मैं आपके सामने ज़रूर करना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि हम आपसे ये गुजारिश कर रहे हैं कि आपने बल्ले के हवाले से इलेक्शन कमीशन का फैसला जो मुअत्तल किया है, इस फैसले को आप वापस ले लें, यानी हमें इंटरम रिलीफ दे दें और 9 जनवरी को चूँकि केस मुकर्रर है तो हम 9 जनवरी को मेरिट पर दलाइल देंगे और अदालत फैसला करेगी। अब इलेक्शन कमीशन ने यहाँ पे अपनी तरफ से फनकारी लगाई, लेकिन अदालत ने वहाँ पे बड़ा बुनियादी सवाल उठाया। जस्टिस एजाज खान जो इस केस की समाअत कर रहे हैं, उन्होंने पूछा कि सुप्रीम कोर्ट ने कोई ऐसा ऑर्डर दिया है कि क्या एक हाई कोर्ट का हुक्म पूरे मुल्क के लिए होता है। अखबार में पढ़ा था, क्या ऐसे कोई हुक्म है भी। इस पर नुमाइंदा इलेक्शन कमीशन ने कहा कि बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट ने आरओ से मुतालिक लाहौर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल किया था। अब इलेक्शन कमीशन की आज इंटेंशन नज़र आई कि किसी तरीके से हम फैसला मुअत्तल कराने की इस्तदा करते हैं। फैसला मुअत्तल हो गया तो इस दौरान इंतखाबी निशान वाली कहानी निकल जाएगी, इसके साथ रिज़र्व सीट्स वाला मामला हल हो जाएगा। लेकिन अदालत इस हवाले से डिफरेंट माइंड रखती है। उसकी वजह यह है कि जस्टिस एजाज खान ने कहा कि देखें, हम फैसला नहीं कर सकते। उसकी वजह यह है कि 9 जनवरी को अदालत ने डिविजनल बेंच लगाया हुआ है, यानी 2 रुकनी बेंच इस केस को सुनेगा, इसलिए हम फैसला नहीं कर सकते। लेकिन इलेक्शन कमीशन के वकील बार बार यही कह रहे थे कि आज कोर्ट रिपोर्टर्स का ख्याल ये है, उनका बताना यह है कि जो बॉडी लैंग्वेज कोर्ट की नज़र आई, उससे ये फील हुआ कि वो फरीकैन को इस मुतफर्रिक दरख्वास्त पर नोटिस जारी करेंगे और वो कहेंगे कि हम इसको 9 जनवरी के साथ ही सुन लेंगे। ये एक इम्कान है। अब फैसला कब सुनाया जाता है, फैसला महफूज रहता है, आज सुनाया जाता है, ये एक अलग मैटर होगा। लेकिन इस वक्त रेड जोन के अंदर परेशानी बढ़ती जा रही है। मैंने कल आपके सामने अंसार अब्बासी और सुहेल वड़ैच का मजमून रखा। अब सलीम साफ़ी रात को जियो न्यूज़ पर बैठकर ये कह रहे थे कि जनाब, अदलिया के कुछ फैसलों पर इस्टेब्लिशमेंट और मौजूदा हुकूमत खुश नहीं है। सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान की अदालतों को फैसले आइन और कानून के मुताबिक देने हैं या इस बुनियाद पर देने हैं कि इस्टेब्लिशमेंट या हुकूमत को क्या पसंद है या किस बात पर वो खुश हैं। अब वो क्या चाहते हैं, कम अज़ कम मेरे में इतनी हिम्मत नहीं है मैं इसके बारे में बात करूं। मैं मशहूर बागी जावेद हाशमी के हवाले से बता देता हूं। देखें, इस वक्त बहुत सारे लोग इस्लामाबाद के अंदर कह रहे हैं कि बहुत सारी चीज़ें मैनेज करने की कोशिश की जा रही है। कुछ लोग स्टिल हैं जो मैनेज नहीं हो पा रहे। अगर वो मैनेज ना हो पाए तो इलेक्शन भूल जाएं आप 8 फरवरी को। और ये मैं नहीं कह रहा, ये तो पीडीएम के सरबराह फजलुर रहमान कह रहे हैं। काजी साहब कहीं मेरे ऊपर ही तौहीन अदालत ना लगा दें। अब वो कह रहे हैं कि इनको इलेक्शन होते नज़र नहीं आ रहे। अब इस सारी सूरत हाल के दौरान अगर वो मैनेज ना हुए तो सूरत हाल मुख्तलिफ होगी। पब्लिक तो चलें मैनेज हो नहीं रही, दस्तूर वालों को मैनेज करना है, मैं इससे ज़्यादा इशारा नहीं दे सकता। जमहूर वाले तो हमें मैनेज होते दिखाई नहीं दे रहे। अब जावेद हाशमी क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि इंतखाबात में जो नताइज इस्टेब्लिशमेंट चाहती है, जो उनका ख्याल है, वो अवाम देने को तैयार नहीं है। खैर, सुहेल वड़ैच ने आज भी जो मजमून लिखा है, वो पॉलिटिकल साइंस के एक बड़े अच्छे राइटर हैं जिन्होंने प्रिंस के नाम से एक किताब भी लिखी। वो कहते हैं कि प्रिंस बोलता नहीं, प्रिंस की गन बोलती है। प्रिंस कैसे ये करता है, तो इसमें आज वो ये बता रहे थे कि ताकत की कोई अखलाकियात नहीं होती। वही बातें जो सारा कुछ हो रहा है तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि काजी फायद ईसा और अदालत
آپ چیزوں کو اس طرح سے کریں جیسے اسٹیٹ چاہتی ہے، آئین کو بھول جائیں، قانون کو بھول جائیں، اس ملک کو جنگل میں تبدیل کر دیں۔ دیکھیں پاکستان کے لوگوں کی اور ہم سب کی امید عدالتیں ہیں۔ آپ بہت اعتراض کرتے ہیں، ہم بھی کرٹیسائز کرتے ہیں، سوال بھی اٹھاتے ہیں، اس کے باوجود عدالت ہی وہ واحد فورم ہے جہاں سے ہمیں ہر صورت رجوع کرنا پڑتا ہے۔ ابھی ساری صورتحال میں سہیل وڑیچ نے ایک الگ مضمون لکھا تضادستان کے نام سے، اور انصار عباسی آج ایک بار پھر سروے کے حوالے سے بات کر رہے تھے، اور وہ سروے کیا ہے؟ ایک جانب الیکشن کمیشن نے کل سروے پر پابندی لگا دی، لیکن بہت سارے سروے آ رہے ہیں جس میں تحریک انصاف ہمیں جیتتی نظر آ رہی ہے، تو انہوں نے بھی کچھ نہ کچھ اپنے لوگ اتارے ہیں، کچھ اینکرز جا رہے ہیں، مقصد یہ تاثر دینا ہے کہ مسلم لیگ نون بھرپور طریقے سے بہت اچھا پرفارم کر رہی ہے۔ آج بھی جاتی عمرہ میں شہباز شریف پہنچے ہیں۔ در حقیقت مسلم لیگ نون اس وقت پرفارم یا تو ماڈل ٹاؤن سیکرٹریٹ میں کر رہی ہے یا پھر وہ جاتی عمرہ میں کر رہی ہے، لیکن انصار عباسی نے لکھا ہے کہ مختلف رہنماؤں اور سیاسی جماعتوں کی مقبولیت کے حوالے سے زمینی جائزوں کے تازہ ترین اعداد و شمار سے معلوم ہوتا ہے کہ عمران خان اور تحریک انصاف اب بھی ملک بھر میں سب سے زیادہ مقبول ہیں، تاہم پنجاب نے اپنا مزاج بدلنا شروع کر دیا ہے۔ بصد احترام ایسی ہیپننگ کیا ہوئی ہے کہ پنجاب کا مزاج بدلنا شروع ہو گیا؟ نون لیگ کا ایسا کون سا بیانیہ آ گیا ہے؟ نون لیگ کی جانب سے ایسی کون سی سیاسی ایکٹیویٹی آپ کو نظر آئی ہے؟ اب ٹی وی اور اخبارات کے ذریعے اگر آپ نے تاثر بنانا ہے، بیانیہ بنانا ہے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی خبریں دے کر آپ مقبولیت بنا لیں گے، تو میرا نہیں خیال آپ سے ایسا کچھ ہو پائے گا۔ ٹی وی کوئی دیکھتا نہیں ہے، اور جن لوگوں کے ذریعے اخبار میں آپ بات کروانا چاہتے ہیں ان کا سب کو پتہ ہے کہ وہ کہاں سے بولتے ہیں، وہ کن کے ماؤتھ پیسز ہیں۔ پھر انصار عباسی نے لکھا کہ باخبر ذرائع کا کہنا ہے کہ پنجاب میں پی ٹی آئی اور نون لیگ کے درمیان مقبولیت کا فرق کم ہو گیا ہے، جس میں لکھا کہ مقبولیت کے لحاظ سے یہ فرق چند ماہ قبل تک پی ٹی آئی کے حق میں 15% تک زیادہ تھا، جبکہ اب یہ صوبے میں کم ہو کر 5% تک رہ گیا ہے۔ دیکھیں، اگر آپ لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ مقبولیت کم ہو گئی ہے تو میرے خیال سے تحریک انصاف کو لیول پلینگ فیلڈ دیتے ہوئے، صاف شفاف الیکشنز کرواتے ہوئے قوم کو فیصلہ کرنے دیں۔ ایسے نہ بولیں جس طرح کامران شاہد نے رات کو ٹویٹ کیا کہ جی لیول پلینگ فیلڈ اداروں کی سینٹیٹی اور انٹیگریٹی پر کمپرومائز کر کے نہیں دی جا سکتی۔ دیکھیں، پاکستان میں ایک چیز ضروری ہے، وہ ہے کانسٹیٹیوشن۔ ادارے، افراد، میں، آپ سب آئین کے ماتحت ہیں، آئین سے اوپر کچھ نہیں ہے۔ اگر آئین کسی کو حق دیتا ہے الیکشن لڑنے کا، سیاسی ایکٹیویٹی کرنے کا، تو وہ ہمیں دینا پڑے گا، خواہ ہمیں پسند ہو یا نہ ہو۔ یہی وہ ہمارا رویہ ہے جس کی وجہ سے ماضی میں ہم بہت بڑے سانے سے دوچار ہوئے ہیں، مگر ہم نے سیکھا نہیں ہے۔ مثلا میں ایک شخص کو پسند نہیں کرتا، لیکن اکثریت اس کو پسند کرتی ہے، تو مجھے اس کے سامنے سرنڈر کرنا پڑے گا، کیونکہ یہ اکثریت کا فیصلہ ہے۔ پھر انصار عباسی کہتے ہیں کہ ملک بھر میں پی ٹی آئی کی مقبولیت 2018 میں ہونے والے عام انتخابات سے زیادہ ہے۔ نون لیگ کے مقابلے میں دیکھیں تو پارٹی کی مقبولیت 2018 کی پوزیشن سے کم ہے۔ ویسے یہ فرما رہے ہیں کہ 5% کم ہوئی ہے پنجاب میں، کیونکہ پنجاب میں مسلم لیگ نون کو ہر صورت جتانا ہے، تو ایک طرف یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف 2018 سے زیادہ مقبول ہے، جبکہ مسلم لیگ نون 2018 سے کم مقبول ہے، لیکن پنجاب میں زیادہ ہے۔ تو اس طرح تو نہیں چلے گا۔ ہاں، رگڑا لگائیں جو کہ آپ پی ٹی آئی کے ورکرز کے ساتھ کر رہے ہیں۔ اگر آپ کو خوف آتا ہے صنم جاوید سے، طیبہ راجہ یا عالیہ حمزہ سے، تو آپ اندازہ کر لیں کہ آپ کہاں پر کھڑے ہیں۔ اب مسلم لیگ نون کیا چاہتی ہے؟ مسلم لیگ نون یہ چاہتی ہے کہ 9 مئی کے واقعے کو سیاسی طور پر کیش کیا جائے۔ 9 مئی کے واقعے کی کوئی حمایت نہیں کرتا، نہ عمران خان کر رہے ہیں، نہ کوئی پاکستانی کر رہا ہے۔ آج بھی عرفان صدیقی نے مضمون لکھا کہ آپ 9 مئی کے واقعے کو لے کر جو بھی نون لیگ مخالف لوگ ہیں ان کو تہس نہس کر دیں۔ اس طرح آپ سیاسی جنگ جیت نہیں سکتے، آپ سیاسی مار کے ہار چکے ہیں اور شکست آپ کا مقدر ہے۔ بس انتظار کریں، اگر الیکشن ہوئے تو سبھی اپنی آنکھوں سے نون لیگ کی ذلت آمیز شکست کو دیکھیں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔